नाज़रीन ये दिखा रहे हैं, ये वो जगह है जहाँ से कल डाकू निकलने की उन्होंने कोशिश की है। ये वो मकाम है जहाँ से डाकू इस रास्ते से आए हैं और फिर यहाँ से आकर ये रास्ता आपको दिखा रहे हैं, फिर इस रास्ते से आगे गए, आगे जाकर पकड़े गए। ये वो रोड है जी जहाँ से वो निकलना चाहते थे और इन नौजवानों ने इसको काबू किया है और ये है वो अराजी आपको दिखा रहे हैं। असी जी इतने गल कणक कपेने पे उधरों पिछों बंदे ने आवाज आया रोड़े ना बहुत रोड़ा शर पे आज मां जलता फिर नंबरदार ने फोन किया भाई यार कथे मैं कज मैं नकद कणक पे कपेना ये डाकू आने पर ख्याल करे असी भी अपना अलर्ट हो गए आगे पीछे नसन बजन लग पाए लेकिन आखिर आग एडी कणक च आग उथे रुबड़ा शुबड़ा उठी आग ने पीन जी त्रै बंदे उतों दो नस कर लगे ओ किसरा वाले साइड से लगे नसा चलता और फोन किया ख्याल करे उस पर लगे पे कणक च अपनी जी अड़को लगे दस काबू करके दें स्टार्ट। इतने कितने बंदे काबू किए हैं? इस तकरीबन 2 बंदे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मठियाल चौक मौजूद हाँ। कल बड़ा इन बच्चे अच्छा रोल अदा किया, बड़ा दिलेराना काम किया ने। डर से न खौफ राज सी इस इलाके च डाकू जेड़े रोज़ लोकां डकैती करके चले वने लुट के लै वने तो मैं क्या सारे ने अज जज्बात असरात लइए तो मेरे ना मौजूद हो नंबरदार मोहम्मद अल्ताफ़ खान साहब, इन्हों को पूछने हैं कि इनके आखना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल जड़ा वकूआ पिंड सुल्तानी डकैती हुई, माँ काल गई, मैं जान रहा हूँ। मैं अपने नौजवाना जेड़े मेरे रिश्तेदार मैं उन्हें काल की थी भाई डाकू पिंड सुल्तानी तो मिठियाल की तरफ आ रहे हैं, रास्ता रोको। मेरा भाई एक बशारत खान है, इसके नाल एक नौजवान है, वो भी इन्हें बड़ी हिम्मत की थी। जड़ा दूसरा डाकू है हुशार है, तीसरा किसरान की तरफ गया, इन्हें उसा जनाब घेर के था और उसको मोटरसाइकिल जड़ा गिराने की कोशिश की थी, दंदी आई उत्थे उस गिराया। इन्हें अगों उस जैसे दूसरी साइड से गया, इन्हें बड़ी कोशिश की थी, बंदा मिठियाल काल की थी, मैं अपने दोस्तों काल की थी। नवाजुस खान बहुत दलेरी ने सबूत दिता, उस बड़ी फायरिंग अगों की थी। माँ बड़ी खुशी हुई, बहुत खुशी हुई। अडे अबाओ अजदा ना है मिठियाल के अंदर, सारी दुनिया इस इलाके पता साढ़े अबाओ अजदा किसी बंदे भी गैर आदमी गिराए के अंदर दाखिल नहीं होने देने। साढ़े गिरां एक डकैती हुई, असा बड़ा दुख आया कि मिठियाल चो बच के चले गए और इंशाल्लाह असा साबित किया, साढ़े नौजवान साबित किया कि असी मिठियाल ने रहने वाले हैं। असी अबाओ अजदा की तारीख रोशन करा देता। इनके भी इंशाल्लाह हम असी पुलिस ना तावन कर सा और साढ़े पुलिस भी बड़ी हिम्मत की थी और पहुँच गई फिल फौर और असा डाकू नपे। इन्हें काफ़ी अरसे ने पूरी तहसील यरगमाल बनाया। साड़िया मावा बहना खेतों काम करनिया, इन बरदाता करने असा बड़ी खुशी हुई और माँ खास कर मिठियाल नी नौजवान से बड़ा फख्र है। दाद देना और मैं कोशिश करे सा इन्हें इनाम देने की भी कोशिश करे सा। अपने आदमी बड़े जितने भी उन्हें अक्सर इन्हें इनाम दो ताकि इंदा वासी भी अजा काम करें। लियाकत साहब हैं जी हमारे साथ, इनसे पूछते हैं कि ये क्या कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गुज़श्ता 2 माह से जो पूरे इलाके के अंदर एक खौफ राज की कैफियत थी कि एक मुनज़्ज़म गैंग के लोग आते थे जो कि मिठियाल पहले पिंड सुल्तानी में, फिर मिठियाल में, फिर कोट छज्जी में, और पूरे इलाके के अंदर एक खौफ राज की कैफियत थी। लोग हैरान और परेशान थे और पुलिस भी बेबस नज़र आ रही थी। तो गुज़श्ता रोज़ जो वक़ूआ हुआ है, पिंड सुल्तानी के लोगों ने चुप का रोज़ा तोड़ा और शोर मचाने पर फिर गिरदोनवा और इंतज़ामिया को जब ख़बर हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने भरपूर तरीके से अपनी जानों पे खेल कर पुलिस के साथ तावन भी किया है। तो मैं इस मौके पर ये गुजारिश करूँगा कि एक तो हमारे ये जो हीरो हैं इस सारे वक़ूआ के, नवाज़ अली ख़ान और हाजी नासिर, इनकी पब्लिक को भी हौसला अफजाई करनी चाहिए और ख़ुसूसन मैं SHO साहब थाना बसाल से या कम अज़ कम DSP साहब वो ख़ुद इधर आएँ और इनके हमरा बैठ कर एक अवामी जगह पर बैठ कर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इनकी हौसला अफजाई करें ताकि आम पब्लिक के अंदर भी ये तासर जाए कि इंशाल्लाह ये इंतज़ामिया के लोग जो है वो आवाम के पुश्तबान हैं और मुश्किल मरले में जो है वो आवाम तनहा नहीं है। और DPO साहब को भी नामी असनाद जो है इनके लिए नौजवानों के लिए जारी करनी चाहिए ताकि आम जो नौजवान हैं उसकी हौसला अफजाई हो। और इस सारे वाक़े के अंदर एक हमें जो अपने तौर पर एक तजस्सुस भी था कि मिठियाल क्या खुदा न खास्ता कोई नौजवान मुलव्वस ना हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात पर अपने नौजवानों पर फ़ख्र है
کہ اس گھٹیا کارروائی کے اندر مٹھیال کا کوئی نوجوان ملوث نہیں ہے، بلکہ یہ جو باہر سے لوگ آئے ہوئے تھے وہ ملوث نکلے۔ تو میں انتظامیہ سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ عوام کی پشتیبانی کریں، لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں، اور انشاءاللہ آپ لوگ یہ دیکھیں گے کہ جس طرح کل کے واقعے میں ہوا ہے کہ آپ انتظامیہ سے بڑھ کر تعاون کیا ہے، اور انشاءاللہ پھر بھی اگر خدا نخواستہ ایسا موقع ہوا تو آپ یہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف جب لوگ نکلیں گے انتظامیہ کی قیادت میں تو یہ عام پبلک جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہوگی۔ یہ ہماری آواز جو ہے وہ انتظامیہ تک اور دیگر عوام تک پہنچائی ہے۔ ناظرین، نوازش خان ہمارے ساتھ ہے، اس نے بڑا اچھا رول ادا کیا ڈاکوؤں کو پکڑنے میں، اس کے جذبات جانتے ہیں۔ السلام علیکم جی، میرا نام نوازش ہے، اور جب یہ واقعہ پیش آیا ہے تو میں ادھر دکان پہ تھا، تو میں نے پولیس کی نقل و حرکت دیکھی ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس سائیڈ پہ گئے ہیں ڈاکو، تو میں ادھر دکان چھوڑ کے تو میں ان کے پیچھے بھاگ پڑا۔ جب بھاگ پڑا تو ادھر سے انہوں نے آگے سیدھے فائر کیے مجھ پہ، پر الحمدللہ یہ مالک کا کرم ہوا کہ بہت کرم ہوا کہ اس نے ہماری، بس یہ میں بتا نہیں سکتا، یہ سب کرم ہے اس کا، مجھ میں کوئی چیز نہیں ہے۔ تو میں انشاءاللہ کسی قربانی سے بھی دریغ نہیں کریں گے، نیکسٹ ٹائم بھی۔ ہم میں اتنا خون ہے، اتنا جوش ہے کہ ہم کسی بھی قربانی دینی پڑی، جان دینی پڑی تو ہم انشاءاللہ دیں گے۔ کسی جگہ بھی ہماری ضرورت پڑی تو ہمارے جسم میں خون کا ایک قطرہ بھی ہوا تو ہم دینے کو تیار ہیں۔ حاجی ناصر صاحب موجود ہیں، انہوں نے بڑا اچھا رول ادا کیا، انہوں نے تاثرات بھی جاننا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل جس اساں پتہ چلا جی مٹھیال نے وچ ڈاکو انٹر ہو گئے تو اساں چوک نے وچ خبر ہونے کی تو سارے بھائی مل کے مطلب شامل ہو گئے ہیں، تو انہوں نے پیچھے لگ پے ہیں، تو اللہ پاک کرم کیتا، نوازش بھائی نہ آئے، پورا مٹھیال نے جتنی بھی عوام ہے ساری سے اکٹھے ہو کے تے کامیاب ہو گئے ہیں۔ تو اللہ پاک کرتے خصوصی کرم کیتا رمضان شریف نے صدقے، لہٰذا ڈی پی او صاحب اگر اڑی ریکویسٹ ہے کہ فوری طور تے اس گالوں تے عمل کیتا ونجے تاکہ غریب آدمی انہیں جتنے بھی نقصان ہونے پین انہیں کڑی تو کڑی سزا دیتی ونجے تاکہ انہیں غریب آدمی نقصان پورا کیتے ونجے۔ بشارت خان اڈنالوں نے انہوں نے جذبات جاننے ہیں جی۔ اعوذ باللہ من الشیطان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل جب یہ وقوع ہوا اس ٹائم ہم ادھر چوک پہ بیٹھے تھے، تو نسیم خان نے موٹر سائیکل نکالا اور یہ لوگ ادھر نیچے پنڈی گیب روڈ پہ گئے اور ہم پنڈی روڈ پہ گئے، اور وہاں سے آگے ان کو گھیرا ڈالا تو ایک ڈاکو جو ہے وہ ہمارے آگے سے نکلا موٹر سائیکل پہ، اور اس کو جا کے ڈوک شرمندی پہ ہم نے گرایا، اور وہاں سے موٹر سائیکل چھوڑ کر وہ جب آ گئے تو 1.5 کلومیٹر تقریباً اس کے پیچھا ہم نے کیا ہے، اور وہاں سے آگے جنگل میں چلا گیا، منہ روزہ رکھا ہوا تھا، اور جنگل کے بعد وہاں جو ہے کوئی ہمارے ساتھ اور بندہ نہیں تھا، جس وجہ سے وہاں پہ وہ روپوش ہوا وقتی طور پر، اور بعد میں وہ گرفتار ہو گیا، لیکن اس کا پیچھا کیا تب ہی وہ گرفتار ہوا ہے، ورنہ اس کا کسی کو پتہ نہیں تھا۔ لہذا ہماری ڈی پی او صاحب سے گزارش ہے کہ جو علاقے کے معززین اگر ان کی پشت پناہی کرتے ہیں تو انہیں ان کی نہیں کرنے چاہیے، اور ڈی پی او صاحب کو اپنے ماتحت لوگوں کو ہدایت کرنی چاہیے کہ وہ سخت سے سخت ان کے خلاف کارروائی کریں تاکہ وہ آئندہ کوئی بھی بندہ ایسی حرکت کرنے کی جرت نہ کرے، کیونکہ یہ پورے علاقے کا معاملہ ہے، پوری عوام کا معاملہ ہے۔ لہٰذا ہماری بار بار یہی اپیل ہے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ شکریہ جناب۔ نسیم عباس اڈنالوں نے انہوں کو پوچھا انہوں نے تاثرات۔ السلام علیکم۔ یہ سارا جڑا واقعہ ہویا اللہ نے لاکھ لاکھ شکر ہے، رمضان شریف نی برکت نہ ہویا، اساں تو اپنی اکھیاں نہ تکا اتنے کا سپاٹ بندے بھئی موٹر سائیکل جو مچھلی پانی جی ترنی ہے جاڑے اگے کے سرن موٹر سائیکل تے اللہ نے شکر ہے، بس رمضان نے صدقے اللہ انہاں بے نقاب کیتا تے میری ڈی پی او صاحب اگے گزارش ہے کہ ایویں ایک فرضی جے بندیاں نہ گرفتار کیتا ونجے جڑے صحیح حقیقت اس کردار چ ملوث ہونا نہ پا ونجے تے اللہ نے لاکھ لاکھ شکر ہے، بس آئندہ بھی اسی مٹھیال نے بندے اس گل چ بہت تعاون کر سن۔ نوجوانوں نے احمد رضا انہوں کو پوچھنا ہے تاثرات کے کل نے وقوع معاملے سے۔ جی السلام علیکم۔ اور جیسا کہ ہمارے یہ علاقے میں آئے روز واردات ہو رہی ہیں، تقریباً یہ میرے خیال میں کل پنڈ سلطانی میں 5ویں واردات تھی، اور کل ہم یہاں پہ چوک بھی کھڑے ہوئے تھے جب یہ چور یہاں سے بھاگے ہیں، اور ہمارے یہ بھائی تھے نوازش اور حاجی ناصر صاحب اور کافی عوام تھی مٹھیال کی جو بھاگی ہیں ان کے پیچھے، تو پھر وہ اللہ کا کرم تھا، رمضان کے صدقے وہ اہل علاقہ نے پکڑ لیا، ٹھیک ہے۔ باقی جتنے بھی ہمارے یہاں پہ ادارے ہیں، بسال پولیس ہے، ڈی پی او صاحب ہیں وغیرہ وغیرہ جتنے بھی ہیں، درخواست ہے کہ جو اس میں مین لوگ ملوث ہیں ان کو سامنے لائیں، عوام کے سامنے بھی پیش کریں اور ان کو کیفر کردار تک بھی پہنچائیں۔ تھینک یو۔ مدثر خان ہے انہوں کو جذبات جاننے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
कल जिस टाइम ते असां लोकां पता लगा ते सारे लोकां एक दिन राबते कीते खास कर लाल अल्ताफ खान नंबरदार साहब, शरफजुल खान, नवीद खान, उन्हें एक दिन राबता करके ते पूरे ग्रां ने हर पासे गलियां बंद कर दिता, नाकाबंदी की ने। और हाजी नासिर साहब ते नवाज खान बहुत जमा मर्दी ना इन्होंने मुकाबला किया और इस ना अल्फाज ने विच ये बंदा बयान नहीं कर सकना, जान ते खेड़ वजना ते पुलिस ना ताउन किया ने, बंदे गिरफ्तार किए ने और हर लिहाज ना एक्टिव होने मिठाल ने लोग ते असी ना मुबारक भी देने, DP साहब मुबारक देने भी बंदे गिरफ्तार हो गए। बहुत शुक्रिया जी। अजहर महमूद है साइड नाल, इसको पूछने दें जज्बात। कोशिश ही करनी चाहिए भाई जेड़े ये लोग को वारदात करें इन्हें जेड़े बंदे इलाके चों कुछ सहूलत देने उन्हें सही उन्हें गिरफ्त उन्हें ते मजबूत की वजे और मुकदमा ये जब बनाया वजे ताकि सज़ा तो कोई बंदा बच ना गए। इन्हें जाना बड़ा अच्छा काम किया, वरना असले वाले बंदा और सीधा फायर भी पेक रहना होवे। लेकिन एडी तारीख है अल्हम्दुलिल्लाह, असी मिठियाल जड़े हैं असी कई चीज़ों को डरने ना। इन्हें जवाना बहुत अच्छा सबूत दिता, बड़ा बहादरी ने सबूत दिता। आइंदा भी कोशिश करसा, लेकिन इंतज़ामिया इस चीज़ यकीनी बनाए भाई जड़े जराइम पेशा लोग हों या जड़े सहूलतकार हों उन्हें करार वाकई सज़ा दी बंदे और उसी सही पेशबंदी की वजे ताकि इलाका महफूज हो वजे और हेजी बदमनी न कोई वाक़या दोबारा न हो जी। शेर अब्दुल शेरी बड़ा अच्छा रोल अदा किया सोशल मीडिया ते, इन्हें जज्बात जानने जी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि यहाँ पर जो डकैतों को गिरफ़्तार करवाने वाले गिरोह का तल्लुक़ है, इनका तल्लुक़ खट्टर कबीले से है और खट्टरों की ये तारीख़ है कि इनके आबाओ अजदाद ने भी और इन्होंने भी ये साबित किया है कि जुल्म और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ चाहे किसी दरिया में कूद जाना हो या डकैतों के सामने सीना तान कर उनकी गोलियों का सामना करना हो, ये किसी भी किस्म का ऐसा सामना करने से दरेग नहीं करते। तो मेरी ये कुछ ज़राए सोशल मीडिया के कुछ ज़राए से ये ख़बरें चल रही हैं कि कुछ इंतज़ामिया के ज़िम्मेदार लोग इसका क्रेडिट किसी और तरफ लेकर जाना चाहते हैं। तो मैं ये टुडे न्यूज़ चैनल की वसातत से ये इंतज़ामिया तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे सैकड़ों लोगों ने अपनी आंखों से देखा है कि हमारे इन नौजवानों ने सीना तान कर उनका सामना किया है और उनको गिरफ़्तार करवाया है, ठीक है जी। तो और इसके बाद मेरी DPO अटक से बिलखुसूस ये अपील है कि इसके बाकी चाहे वो कोई सियासी शख्सियत हो या कोई मजहबी शख्सियत हो, उनके तमाम किरदारों को बेनकाब किया जाए। चूँकि मेरा ताल्लुक़ एक बिज़नेस कम्युनिटी से भी है और हम बिज़नेस वाले लोग बेइंतहा परेशान थे क्योंकि दिन दिहाड़े ये रोज़ का मामूल बन चुका था। ये कम अज़ कम 5वीं डकैती थी जो हमारे इलाके में हो रही थी। तो और दूसरा ये मैं DPO साहब को ये क्रेडिट दूंगा कि ये जो हमारे पास मठियाल चौक में ये जो चेक पोस्ट बहाल हुई है, इसकी वजह से अल्लाह के करम फजल से ये नाकाबंदी हुई थी और हमारे नौजवानों की ये हिम्मत से ये गिरफ़्तार हुई हैं। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह DPO साहब अपनी दिलचस्पी लेकर और मैं उनसे ये गुजारिश भी करूँगा कि अपने टाइम से कुछ टाइम निकाल कर इन नौजवानों की हौसला अफजाई के लिए यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ और इनके साथ बैठकर अवामी जगह पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये सब जवानों के आपने जज्बात सुने, नंबरदार साहब के जज्बात सुने, लियाकत भाई के, बाकी नौजवानों के भी जज्बात आपने सुने। तो मुझे अटक टुडे न्यूज़ को मठियाल चौक से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा 11:30 टाइम से मैं दुकान पर बैठा है, भाई है हम काउंटर से खड़े, मैं सीट पर बैठे हुए तो 4 बंदे, 2 बाहर 2 अंदर गन पॉइंट से एक बंदा असा उस होल्ड करा के एक बंदा अंदर आ काउंटर से उस जो को जड़ को आया तकरीबन कैश बननी 35 तो 40 हज़ार रुपये तो वो कहने के थे वो अड्डा है क्या तो के बाहर एक सामान को पे हुए वो अंदर जोड़ना पे है गोदाम से तो मैन दरवाज़ा तो खुला हुआ वो जो बाहर आ उस तक यार पिस्टल वाले बंदे वो फौरन जरा बाहर नफ्स के दौड़ा पा देता तो हाफसा घर बहने पे उन्होंने पुली दिया उन्हें वाह देता हाफसा भी रौला पा देता उसने की भी रौला पा देता इतने बंदे अड्डे इकट्ठे हो गए उन दस्ती जरा उन्हें बाहर निकल के तो उन्हें 2 हवाई फायर मार के फरार हो गए। उस तो बाद आवाम शराम भी इकट्ठी हो गई, बाद मोटरसाइकिल चल गए, इंतजामिया ना भी नकल शुरू हो गई तो पुलिस और सारी आवाम जी उसमें मिल जुल के वो लगी था उन गिरफ्तार हो गए। मेरा नाम है हाजी सनाउल्लाह सुल्तानी। मैं बहसीयत सरबराह इदारा
جہاں پہ ہماری یہ بہت ساری ذمہ داریاں بنتی ہیں کہ پبلک کو پاکستان کا ایک اچھا شہری بنانے میں اپنا کردار ادا کریں. وہاں آج میں اپنے علاقہ جندال کے عظیم نوجوانوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا، جنہوں نے اس علاقے میں بڑھتی ہوئی ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث وہ گھنونے کاروبار کرنے والے مجرم، جنہوں نے اس سے پہلے اس علاقہ میں متعدد دکانوں کو دن دہاڑے لوٹا اور انتظامیہ اور عوام کی آنکھوں میں دھول جھونک کر راہ فرار اختیار کر گئے. لیکن کل کا یہ جو واقعہ ہے، اس میں خراج تحسین کے حقدار ہیں وہ مٹھیال، پنڈ سلطانی اور کسراں کے عظیم سپوت کہ جنہوں نے اپنی جان پہ کھیل کر ان مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں تھانہ بسال کی پولیس کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا کہ جن کی دن رات کی کوششوں سے یہ کام اپنے انجام کو پہنچا. امید ہے کہ آئندہ اس علاقے میں اس طرح کی وارداتیں نہیں ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہمیں مل جل کر آپس میں ان برائیوں کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اتفاق میں ہی برکت ہے. اسی طرح اگر ہم کام کرتے رہے، ہمارے نوجوان، جس میں خصوصی طور پہ میں ذکر کرنا چاہوں گا نوازش خان مٹھیال چوک اور حاجی ناصر خان، انہوں نے اپنی جان پہ کھیل کر ان مجرموں کو پکڑا. اللہ تعالیٰ اس طرح کے نوجوانوں کو ہماری اس قوم کا کے سر کا جھومر اور ماتھے کا جھومر بنائے رکھے. السلام علیکم ناظرین. SHO بسال محمد حیات خان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ جو کل واقعہ ہوا ہے اس میں کتنے ملزم گرفتار ہوئے ہیں اور ان کا تعلق کہاں سے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو کل واردات ہوئی ہے حاجی سنولا پنڈ سلطانی کریانہ سٹور پہ، یہ 5 آدمیوں نے ڈاکہ ڈالا ہے. تو یہ پانچوں کے پانچوں ہم نے یہ گرفتار کر لیے ہیں. ان کا تعلق جو ہے 3 کا راولپنڈی سے ہے اور ان کا سابقہ تعلق KPK سے ہے. 2 کا تعلق پنڈ سلطانی سے ہے. تو اس کے علاوہ بھی مزید انکشافات کی توقع ہے. کوٹ چھجی میں کوئی واردات ہوئی ہے، ایک مٹھیال گاؤں میں واردات ہوئی تھی، اس میں بھی ہیں. تو یہ کافی انکشافات کی توقع ہے انشاءاللہ. تو جو بھی قانونی پروسیس ہے ان کو ابھی شناخت پریڈ کے لیے ہم ڈسٹرکٹ جیل اٹک بند کریں گے. بعض شناخت پریڈ جو بھی ہوگا انشاءاللہ اس پہ ضابطہ کارروائی ہوگی. اور انشاءاللہ پولیس اپنے پیشہ ورانہ کم تو ناواقف نہیں بلکہ بخوبی آگاہ ہے، اور انشاءاللہ عوام کو ہر قسم کا جو ہے وہ تحفظ دیا جائے گا. یہ میری اور میری ٹیم کی اولین ترجیح ہے.